Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear viewers and aspirants. Hope you will be fine by the grace of Allah Almighty. Dear students, you are watching Bukhari Study Officious and I am Asghar Bukhari. The topic that I am going to discuss with you today, that is compilation of the hadith after the demise of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam. It's mean in the era of companions of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam and footsteppers of the companions of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam, जिसको हम कहते हैं कि सहाबा कराम और ताबईन. आज हम इस टेन्योर पर बात करेंगे. इससे नेक्स्ट जो मेरी वीडियो है वो है तबा ताबईन, जो कि तीसरी सदी हिजरी से लेकर बाद में कंपाइलेशन जो की गई. इससे पहले मेरी एक वीडियो बनी जिसमें हमने बात की कंपाइलेशन ऑफ हदीस ड्यूरिंग द लाइफ टाइम ऑफ द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. और ये क्वेश्चन इतना इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कि ये P2 में एज ए कंपलसरी क्वेश्चन जो है, सेकंड क्वेश्चन जो है पूछा जाता है. तो 10 नंबर का क्वेश्चन आता है, इसलिए इसका आंसर लिखते हुए थोड़े से बच्चे भी हेजिटेशन फील करते हैं. लिहाजा आप इस टॉपिक को अच्छे तरीके से देखें, समझें, इसके पॉइंट्स को मैंने बेटा नोट करें एंड इंशाल्लाह यू विल बी एबल टू गेट फुल मार्क्स इन दिस आंसर इफ़ इंशाल्लाह यू राइट अकॉर्डिंगली. सो लेट्स स्टार्ट. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. फर्स्ट ऑफ ऑल वी वुड नो दैट व्हाट वाज द एज ऑफ कंपेनियंस. इरा क्या था कंपेनियंस का? दैट वाज फ्रॉम 11 आफ्टर हिजरी टू 110 आफ्टर हिजरी. इसी को कहा जाता है पहली सदी हिजरी. इसी को क्या कहा जाता है पहली सदी हिजरी के फर्स्ट सेंचुरी आफ्टर हिजरी जो है उसमें कंपाइलेशन ऑफ द होली कुरान वो कैसे हुई. तो उसमें आपने ज़हन में रखना है कि आपने डिस्कस करना है टेन्योर ऑफ कंपेनियंस ऑफ द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. सो ये आपने ज़हन में रखना है. अब हम बात करते हैं कि पिछली वीडियो में मैंने डिस्कस किया कि होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिमसेल्फ इंस्ट्रक्टेड टू हिज कंपेनियंस दैट दे मस्ट कंपाइल और राइट द hadith of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam. Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam himself instructed them. कुछ मौके ऐसे आए कि जहाँ पर हज का मौका था और एक सहाबी ने अर्ज़ किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे लिए कुछ लिखवा दें. होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके लिए लिखने के लिए की इजाज़त दी. अब हम यहाँ पर आज बात कर रहे हैं कि कंपेनियंस के टेन्योर में. तो इट्स मीन कि इन द आफ्टर द डिमाइज ऑफ द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देयर वर लेटर्स ऑफ द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हु, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लिखने की इजाज़त दी और आपने लिखवाए मुख्तलिफ किंग्स को. वो मौजूद थे कंपेनियंस के पास. इंस्ट्रक्शंस जो मुख्तलिफ जगह मौक़ों पर जो है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी हैं, जो सहाबा किराम ने लिखी थी वो मौजूद थी, बट दे वर स्कैटर्ड. ट्रीटीज़ जो आपको पता है कि ट्रीटी ऑफ हुदैबिया हुआ, ट्रीटी ऑफ मदीना हुआ, और भी कुछ ट्रीटीज़ जो है ना हुए. तो ये सारे ट्रीटीज़ जो है ना ये भी मौजूद थे. इसके बाद ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स भी कुछ मौजूद थे. तो ये सब जो डॉक्यूमेंट्स थे इन सब को इकट्ठा किया गया इन द टाइम ऑफ द कंपेनियंस ऑफ द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनके टेन्योर में. यानी कि रिटन फॉर्म में मटेरियल तो मौजूद था, लेकिन उससे वो दैट वाज स्कैटर्ड. फिर उसको कंपाइल किया गया, उसको इकट्ठा किया गया. अगला पॉइंट जो है, इससे इंशाल्लाह ये बात मज़ीद समझ में आ जाएगी कि वाई द नीड वाज फेल्ट टू कंपाइल अहादीस को कंपाइल करने की ज़रूरत क्यों पेश आई. आप इस पर ज़रा गौर करें. द नीड वाज फेल्ट ऑल द मोर बिकॉज ऑफ रिलीजियस एंड पॉलिटिकल डिवीजन्स. असल हुआ ये था कि नबी पाक अलैहिस्सलाम के ज़माने अक़दस में there were no clear instructions about the election of the first caliph of Islam. So इस सिलसिले में जो है जो सिलेक्शन हुई और इलेक्शन हुई सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की, इसीलिए भी नबी पाक अलैहिस्सलाम की अहादीस की तरफ रुजू करने की ज़रूरत पेश आई. और इसके बाद जो है एक्सपेंशन ऑफ द इस्लामिक टेरिटरी, उस वजह से भी जो है चूँकि जो न्यू कन्वर्ट्स थे उनको भी ज़रूरत पेश आई. नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चूँकि उन्होंने देखा नहीं था, इसलिए नबी पाक अलैहिस्सलाम के फरमाने आली शान को, आका करीम अलैहिस्सलाम की जो सेइंग्स हैं, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ट्रेडिशंस हैं, उनको फिर जो है वो उनको जानने की ज़रूरत थी. तो इसलिए जो है इसकी ज़रूरत जो है वो ज़रूरत पेश आई. फिर सुने ज़रा. द नीड वॉज फेल्ट ऑल द मोर बिकॉज ऑफ रिलीजियस एंड पोलिटिकल डिवीजन्स, आल्सो बिकॉज द एक्सपेंशन ऑफ इस्लाम फ्रॉम ए समाल कम्युनिटी इन सेंट्रल अरेबिया to a mighty empire created
all the days of the Prophet sallallahu alaihi wasallam created all kinds of political, economic, legal and social problems quite unknown during the lifetime of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam. तो बहुत सारे economical issues थे. फिर जो guidance लेने की ज़रूरत पेश आई, देखिए sayings of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam are the interpretation of the Holy Quran. So companions of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam ने जब इस नीड को फील किया कि इस सिलसिले में नबी पाक अलैहि सल्लम ने क्या इशा फरमाया, इस सिलसिले में जो स्ट्राइव हार्ड के बारे में नबी पाक अलैहि सल्लम की इंस्ट्रक्शंस क्या थी, होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ने डेमोन्स्ट्रेट करके दिखाया. सो ये सारी चीज़ें जो हैं कंपेनियंस के सामने थी, लिहाजा इस वक्त इसलिए उनकी भी जो है वो ज़रूरत पेश आई. तो अब हम आगे चलते हैं. वट वर द टूल्स यूज्ड बाई द कंपेनियंस टू प्रिजर्व अहादीस. टूल्स और वेज कौन से इस्तेमाल किए? देयर आर 4 टूल्स. फर्स्ट ऑफ ऑल मेमोराइजिंग. उनका हाफजा, उनकी मेमोरी जो है कंपेनियंस ऑफ द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम अजमाइन, उनकी मेमोरी बहुत स्ट्रांग थी, बहुत बेहतरीन थी. लिहाजा वो नबी पाक अलैहि सल्लम की अहादीस जो है वो याद करते थे. जिस तरीके से उन्होंने कंपेनियंस ने ये देखा कि कुरान पाक की आयत को हमने याद करना है, ऐसे बहुत सारे कंपेनियंस ऐसे थे जो नबी पाक अलैहिस्सलाम की सेइंग्स को भी जो है वो साथ साथ याद कर रहे थे. उसके बाद कंपेनियंस ने प्रैक्टिकल डेमोन्स्ट्रेशन करके दिखाया, जैसा कि मुख्तलिफ सहाबा कराम से रिवायत है, जैसे अब्दुल्ला इब्न अब्बास, अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा, के उनसे फुट स्टेपर्स ने पूछा कि हाउ डिड होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऑफर हिज प्रेयर. सो उन्होंने नमाज पढ़कर दिखाया उनको कि इस तरह नबी पाक अलैहिस्सलाम नमाज पढ़ते थे. वुज़ू के बारे में पूछा गया, वुज़ू करके दिखाया उनको. सो प्रैक्टिकल डेमोन्स्ट्रेशन जो है ये भी इट वाज आल्सो अ मेजर टूल टू प्रिजर्व अहादीस. थर्ड वन ट्रांसमिशन में यूँ था कि देयर वर 3 प्रोमिनेंट प्लेसेस. मक्का में हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वो प्रीचिंग करते थे कुरान पाक की और अहादीस की, और जो फुट स्टेपर्स थे वो उनके पास आते थे और वो उनसे सीखते थे, लर्न करते थे. मदीना में हज़रत ज़ैद बिन साबित रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वो अवेलेबल थे और वो जो है वो एड्रेस देते थे अहादीस पर भी और वर्सेस ऑफ द होली कुरान पर भी. फिर कूफा में जो है वो एक जो है जगह बनी जहाँ पे हज़रत अब्दुल्ला इब्न मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वो अपॉइंटेड थे और वो वहाँ पर ट्रेडिशंस ऑफ द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एंड सेइंग्स ऑफ द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस पर वो डिस्कशन करते, और जो फुट स्टेपर्स थे, वो जो फॉलोअर्स जो थे ऑफ द कंपेनियंस, वो फिर उसको लिख लिया करते थे. तो ये 3 प्रोमिनेंट प्लेसेस थी जिसमें ट्रांसमिशन जो है वो एक बात दूसरे लोगों तक पहुंचती गई. तो इस एतबार से भी ये इट वाज आल्सो अ मेजर टूल टू प्रिजर्व अहादीस. द फोर्थ वन इज वेरी इंपॉर्टेंट, दैट इज राइटिंग ऑफ अहादीस ऑफ द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. मैंने बिल्कुल ऐसे ना ब्रीफली मैंने डिस्क्राइब कर दिया है. हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रोट 500 अहादीस. हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा शी नरेटेड 2210 अहादीस. हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ही हैड आल्सो उनके पास भी अहादीस का जो एक मजमुआ मौजूद था. हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ही नरेटेड 5374 अहादीस. सबसे ज़्यादा नरेशन जो हैं वो हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से हैं. हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ही नरेटेड 2630 अहादीस. हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु 2286 अहादीस. तो इस तरीके से मुख्तलिफ कंपेनियंस ने जो है वो अहादीस को जो है वो नरेट किया. तो इस एतबार से दीज वर द मेजर टूल्स टू प्रिजर्व द अहादीस. मेमोराइजेशन नंबर 1, नंबर 2 प्रैक्टिकल डेमोन्स्ट्रेशन, नंबर 3 ट्रांसमिशन एंड नंबर 4 राइटिंग. तो इस एतबार से अहादीस जो है. इसके अलावा एक और है यहाँ पर, ये वाला हमारा पार्ट जो है ये कंपेनियंस के मुतालिक है, और ये वाला जो पार्ट है ये हमारा बेटा फॉलोअर्स ऑफ द कंपेनियंस, फुट स्टेपर्स ऑफ द कंपेनियंस के मुतालिक है. लास्ट पॉइंट इसका है द प्रॉफिट्स वाइव्स वर वाइटल कस्टोडियन ऑफ अहादीस, क्योंकि उनके पास भी बहुत ज़्यादा मजमुआ था अहादीस का.
کسی نے 300 حدیث روایت کی، کسی نے 400 حدیث روایت کی، کسی نے 500 حدیث روایت کی، کسی ہولی پرافٹ صلی اللہ علیہ وسلم کی وائف نے جو ہے وہ 30 احادیث روایت کی. یعنی مختلف مواقع پر جو معاملات پیش آتے رہے وہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام جو فرماتے رہے، جو کر کے دکھاتے رہے، اس سلسلے میں وائفز آف دی ہولی پرافٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی احادیث جو ہیں وہ نریٹ کی ہیں. اور ہمارے پاس ایک کثیر مجموعہ جو ہے وہ وائفز آف دی ہولی پرافٹ صلی اللہ علیہ وسلم کی نے جو نریٹ کیا ہے ہولی پرافٹ صلی اللہ علیہ وسلم سے، وہ ہمارے پاس مارکیٹ میں موجود ہے، جس میں ویری پرومیننٹ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ 1/3 اسلام جو ہے وہ مسلمانوں تک جو پہنچا ہے وہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے تھرو پہنچا ہے. یہ بھی کچھ مفسرین یہ کہتے ہیں. جی نیکسٹ پارٹ آف دس ویڈیو، ایرا آف فٹ اسٹیپرز اینڈ فالوورز آف دی کمپینینز آف دی ہولی پرافٹ صلی اللہ علیہ وسلم از فرام 110 to 150. کسی نے یہ کہا کہ 110 to 170 ہے. اس میں جو پرومیننٹ پرسنالٹیز ہیں حضرت امام ابو حنیفہ امام اعظم کہتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کی مجلس میں 70,000 پیپلز شاگرد ان کے ہوتے تھے جو صرف رائٹنگ کرتے تھے، صرف احادیث لکھتے تھے. حضرت امام ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، امام ابو مسلم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ 40,000 پیپلز آگے بیٹھتے تھے، شاگرد بیٹھتے جو ان سے احادیث لکھتے تھے. کیونکہ انہوں نے، اور آپ یاد رکھیں امام ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی واز فٹ اسٹیپر، یہ تابعی تھے، اور انہوں نے تقریباً کچھ روایات میں آتا ہے کہ 10 صحابہ کرام کی انہوں نے زیارت کی. 6 کے بارے میں تو کنفرم ہے، جس میں حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ہیں اور دیگر صحابہ کرام بھی ہیں. تو امام ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، امام ابو مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، علی بن عاصم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، 40,000 پیپلز ان کی مجلس میں بیٹھتے تھے جو کہ رائٹنگ کرتے تھے احادیث کی. موطا امام مالک، سنن ٹائپ آف کلیکشن، یہ موطا امام مالک جو ہے یہ کمپینینز کے فٹ اسٹیپرز کے دور میں بڑی پرومیننٹ کتاب ہے جو کہ اس وقت جو ہے وہ کمپائل کی گئی، اور ہم اس کو کہہ سکتے ہیں کہ یہ فرسٹ کمپائلیشن ہے جس کو جو ہے نبی پاک علیہ السلام کی ٹریڈیشنز کے مطابق جو ہے اس کو جو ہے کمپائل کیا گیا. نبی پاک علیہ السلام کے جہاد کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا طرز عمل رہا، نبی پاک علیہ السلام ابلوشن کیسے فرماتے، نبی پاک علیہ السلام کی مسکراہٹیں کیسی تھیں، نبی پاک علیہ السلام کے ریلیشنز ود جیوز، اینڈ وہ سب جو ہے وہ اس کو جو ہے چیپٹر وائز جو ہے اس کو تقسیم کیا گیا ہے. تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ موطا امام مالک جو ہے یہ بڑی اہم جو ہے حدیث کی کتاب تھی اور یہ پہلی کتب میں شامل ہے. حضرت عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر کرنا بڑا ضروری ہے کیونکہ یہ امیڈ کیلف کے ٹینیور کے 8ویں جو ہے وہ حکمران تھے جنہوں نے فرسٹ ٹائم جو ہے وہ ایک گورنمنٹ کے لیول پر انہوں نے آرڈر دیا کہ آپ احادیث کو جو ہے کمپائل کریں. حضرت عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپوائنٹڈ محمد بن شہاب زہری ٹو کلیکٹ احادیث. انہوں نے باقاعدہ ان کو جو ہے وہ اپوائنٹ کیا کہ آپ جو ہے وہ حدیث کو کلیکٹ کریں. تو اس کے بعد پھر اسی دور میں جو ہے کتاب الاثار امام محمد رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی یہ کمپائل ہوئی. پھر جامع سفیان ثوری اور جامع عبداللہ بن مبارک یہ پھر جو ہے یہ تابعین کے دور کے اندر جو ہے یہ کمپائل ہوئی. جامع امام اوزائی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ کمپائل کی گئی اور جامع ابن جریر جو ہے یہ کمپائل کی گئی. ایک حدیث مبارکہ جو ہے میں آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہتا ہوں، وہ آپ اس کو ایز اے کوٹیشن لے لیجئے گا. وہ یہ ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین المہدیین بایہم اقتدیتم اہتدیتم. تم پر لازم ہے کہ تم میری سنت کو پکڑو اور میرے صحابہ کرام کی جو خلفۂ راشدین ہیں ان کی سنت پر عمل پیرا ہو، اور اس کے بعد ان کی سنت پر جنہوں نے میرے صحابہ کرام کو دیکھا. ٹھیک ہے، تو یہ ہے اٹ از مینڈیٹری فار یو ٹو اوبے مائی سنہ اینڈ سنہ آف مائی کمپینینز اسپیشلی رائٹلی گائیڈڈ کیلفس اینڈ ٹو ہوم ہو سین دیم. تو مجھے امید ہے انشاءاللہ کہ اس اعتبار سے یہ جو ہے ویڈیو یا انشاءاللہ آپ کے لیے بڑی ہیلپ فل ثابت ہوگی. صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین جو ہے ان کے ہاں احادیث نبویہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کو یاد کرنا، ان پر عمل پیرا ہونا، یہ بہت ان کے لیے بڑی سعادت کی بات تھی کیونکہ انہوں نے نبی پاک علیہ السلام کو دیکھا تھا. صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین اور ان کے بعد جو ان سے جنہوں نے جو چین آف ٹرانسمیٹر ہے انہوں نے اگر ان سے روایت نہ کیا ہوتا، نریٹ نہ کیا ہوتا تو آج ہمارے پاس نہ ہی بخاری شریف ہوتی، نہ ہی مسلم شریف ہوتی، نہ ہی جو دیگر جو ہمارے ابو داؤد اور ترمذی اور
ابن ماجہ اور ساری باقی جو نسائی، یہ کوئی کتاب ہمارے پاس نہ ہوتی اگر کمپینینز آف دی ہولی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم اگر اس کو آگے ٹرانسمٹ نہ کرتے. سو وہ لوگ جو اعتراض کرتے ہیں ان کا اعتراض بھی اس کے اندر ختم ہو گیا، کیونکہ نبی پاک علیہ السلام نے خود کمپینینز، اپنے کمپینینز کو جو ہے وہ آرڈر دیا، ان کو انسٹرکشنز دی، ان کو منع نہیں کیا، بلکہ خود نبی پاک علیہ السلام نے کئی مواقعوں پر جو ہے وہ اجازت دی کہ دے شوڈ رائٹ فرام می ایز ویل ایز ہولی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم سیڈ. تو مجھے امید ہے انشاءاللہ دس ویڈیو وڈ بی ویری ہیلپ فل فار یو. اس سے نیکسٹ ویڈیو جو ہے دیٹ از آلسو ویری امپورٹنٹ. انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم.